औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम ऑन हेल्प टू लर्न। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमने अमेज़न का कोर्स शुरू किया हुआ है और अमेज़न के कोर्स में हम आपको वर्चुअल असिस्टेंट का कंप्लीट कोर्स करवा रहे हैं। और ये कंप्लीट कोर्स मैं बार-बार इसलिए कहता हूँ कि इसमें आपको हर एक चीज़ का छोटे से छोटा जो टॉपिक होगा वो भी इसमें कवर किया जाएगा, उसको बारे में भी बताया जाएगा। आपका कंप्लीट कोर्स यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है? ताकि जो नए आ जाएँ कोई उनको भी वीडियोज़ मिलती रहें और उनका भी भला हो जाए। किसी बंदे का भला सोचेंगे तो अल्लाह आपका भी भला करेगा। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। कल हमने पढ़े थे कि सेलिंग मॉडल्स कौन-कौन से होते हैं। आज हम ये पढ़ेंगे कि बजट कितना रिक्वायर्ड होता है अमेज़न पे काम करने के लिए। हाउ मच बजट रिक्वायर्ड फॉर डूइंग बिज़नेस ऑन अमेज़न। Different models have different rates. Let's discuss model and their budget. जो मॉडल्स हमने कल डिस्कस किए थे उनको एक मोटी मोटी नज़र उन पे डाल लेते हैं कि वो कौन कौन से थे और फिर उसके बाद इन पे कितना बजट लगेगा। एक अमेज़न के एक मॉडल पे कितना बजट लगेगा, को किस मॉडल पे कितना बजट रिक्वायर्ड होगा, ये हम चीज़ अब डिस्कस करेंगे। ये चीज़ें आप लोगों के लिए ज़रूरी इसलिए हैं कि आप वर्चुअल असिस्टेंट बनने जा रहे हैं। जो आपका क्लाइंट होगा ना, एक्चुअल सेलर तो वो होगा, तो आपने उसको बतानी होंगी, ठीक है? आपको पता होना चाहिए क्योंकि उसके बिहाफ़ पे काम तो आपने करना है, उसने तो नहीं करना। तो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, आप उसको गाइड करोगे कि यूके में आपका इतना पैसा लगेगा, यूएस में इतना लगेगा, दुबई में इतना लगेगा और वो काम कौन-सी मार्केट में काम करना चाह रहा है, वो उसके ऊपर है। अच्छा, तो चलिए चलते हैं। सेलिंग मॉडल ऑन अमेज़न कल भी आपको बताया था। इसमें जो पिछली वीडियो में बताया है उसमें रिटेल आर्बिट्रेज है, अमेज़न ड्रॉप शिपिंग दूसरा मॉडल, तीसरा मॉडल एफबीए एंड एफबीएम है, चौथा मॉडल एफबीए प्राइवेट लेबल है और आखिरी जो है पांचवा वो है एफबीए होलसेल। इसमें हम जो तीन मॉडल डिस्कस करेंगे ना, वो होगा अमेज़न ड्रॉप शिपिंग, एफबीए प्राइवेट लेबल और एफबीए होलसेल है। रिटेल आर्बिट्रेज वैसे यूज नहीं होता और एफबीए एफबीएम जो होता है वो उस पे आपको बजट की जरूरत नहीं होती। ठीक हो गया, चलिए चलते हैं एक एक करके डिस्कस करते हैं। बजट रिक्वायर्ड इन डिफरेंट कंट्रीज। प्राइवेट लेबल का वाला जो आपने यूज करना है, मैं दोबारा आपको दिखाता हूँ। प्राइवेट लेबल, जो प्राइवेट लेबल वाला है ये वाला अमेज़न, सॉरी ये वाला एफपीएपीएल, ये वाला, ये जो है ये जब आपने यूज़ करना है ना, तो ये इसमें आपको प्राइवेट लेबल में यूके में आपको लगेंगे $9,000 एक प्रोडक्ट के, ठीक है? एक प्रोडक्ट का के लिए आपको $9,000 का बजट होना ज़रूरी है। यूएसए में कितने हैं? वो $17,000 हैं। यूएसए में ऑलमोस्ट डबल हो जाती है, आपकी कॉस्ट डबल बन जाती है क्योंकि यूएसए जो है वो बहुत बड़ी मार्केट है। अमेज़न की मार्केट यूएसए में, अमेरिका में इतनी बड़ी है कि वो आप यूरोप की का डबल कर लें, इतनी बड़ी मार्केट है। अमेज़न अमेरिकन कंपनी है और वैसे भी अमेरिका में अमेज़न बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जैसे अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में अली एक्सप्रेस भी चल रहा है, दराज भी चल रहा है और भी कंपनीज चल रही हैं, लेकिन दराज सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है। इसी तरह अमेज़न जो है वो अमेरिका में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। तो वहाँ पे आपको तकरीबन $17,000, $17,000 एक प्रोडक्ट की के लिए आपको बजट चाहिए होगा। आपसे मुराद आपके क्लाइंट को, ठीक है? आपने अपने क्लाइंट को बताना है कि सर आपको इतना बजट चाहिए ये प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए। यूएसए में अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं, अगर आप यूके में करना चाहते हैं तो $9,000 चाहिए होंगे और अगर आप यूएई में करना चाहते हैं
تو اس میں تو یہ مائکرو فائنینسنگ آ جائے گی، مائکرو بجٹنگ آ جائے گی۔ اس میں آپ کو $5,000 چاہیے ہوں گے، 5,000 درم چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے، ڈالر نہیں درم چاہیے ہوں گے 5,000، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو پرائیویٹ لیبل میں کتنا پیسہ لگتا ہے وہ سمجھ آ گئی۔ اب اگلا ماڈل ہم ڈسکس کرتے ہیں، اگلا ہے ہول سیل کا۔ ہول سیل میں یو کے میں 4,000 لگتے ہیں، یو ایس اے میں بھی آلموسٹ وہی لگتے ہیں، اور یو اے ای میں جو آپ کا پرائیویٹ لیبل پہ لگ رہا تھا 5,000، تو وہ آلموسٹ یہاں پہ اس کو 2,500 کر لو، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ ہے آپ کا ہول سیل کا بجٹ۔ اس کے بعد جو اگلا ہے وہ ہے ڈراپ شپنگ، یہ آخری ماڈل ہے جس میں آپ کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں۔ اس پہ یہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے، اس پہ آپ کو فکس بجٹ یا فکس تو چلے نہیں کہہ سکتے، لیکن نیئر اباؤٹ ہوتا ہے نا، تو وہ اس میں آپ کو نیئر اباؤٹ والا بھی کوئی سین نہیں ہوتا، اس میں ایک اور چیز ہوتی ہے۔ آپ کو پتا ہے نا کہ ڈراپ شپنگ ہوتا کیا ہے، بتایا تھا نا، ڈراپ شپنگ یہ ہوتا ہے کہ ریٹیلر ٹو ریٹیلر یا ریٹیلر ٹو کسٹمر آپ ڈیل کر رہے ہوتے ہو۔ اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایسا آرڈر ملتا ہے کلائنٹ کی طرف، کسٹمر کی طرف سے یا کسی ریٹیلر کی طرف سے، تو آپ اپنا جو آپ کا ہول سیلر ہے جس کے ساتھ آپ نے میٹو کیا ہوا ہے، اس کو آپ کہیں گے کہ آپ پروڈکٹ اس کو بیچ دیں، آپ اس کو ایڈریس وغیرہ دے دیتے ہو، وہ آپ کی جو پروڈکٹ ہوگا، اس کی جو پروڈکٹ ہوگا وہ اس کو بیچ دے گا، ٹھیک ہو گیا۔ پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں آئیں گے، آپ نے جو اوریجنل پیسے ہیں وہ اس کو دے دینے ہیں، اور کمیشن آپ نے رکھ لینی ہے۔ اس میں کتنا بجٹ چاہیے ہوگا؟ اس میں بجٹ یہ چاہیے ہوگا جی، ڈراپ شپنگ ان آل کنٹریز، جس بھی کنٹری میں کرنا ہے، یو کے میں کرنا ہے تو بھی، یو ایس اے میں کرنا ہے تو بھی، اور اگر آپ نے دبئی میں کرنا ہے تو بھی، کیا ہوگا؟ سیلر مسٹ ہیو ڈیبٹ کارڈ آن ریسپیکٹو کنٹری اینڈ مسٹ ہیو بیلنس آف $1,000۔ اس ملک کا ڈیبٹ کارڈ ہونا ضروری ہے۔ اگر یو کے میں کرنا ہے تو یو کے کا ڈیبٹ کارڈ چلے گا، یو ایس اے میں کرنا ہے تو یو ایس کا چلے گا، ٹھیک ہے، دبئی میں کرنا ہے تو اسی طرح دبئی کا ڈیبٹ کارڈ چلے گا، اور $1,000 اس میں ہونے ضروری ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اس کے بعد یہ آپ کے تینوں جو ماڈلز ہیں وہ ڈسکس ہو گئے ہیں۔ اب ایک اور چیز نوٹ کر لیں، آخری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ سیلر اکاؤنٹ مسٹ فار آل دیز ماڈلز، سیلر اکاؤنٹ لازمی ہوگا، کل بھی بتایا تھا سیلر اکاؤنٹ ہونا لازمی ہے۔ سیلر اکاؤنٹ کے بغیر آپ یہ کوئی بھی ماڈل پہ کوئی کام نہیں کر سکتے۔ اچھا، یہ آپ نے نہیں کرنا، یہ آپ کا کلائنٹ کرے گا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ میں کیسے کروں گا، آپ تو ورچوئل اسسٹنٹ ہیں اس کے، یہ تو آپ کے کلائنٹ کا کام ہے، کرنا آپ نے، لیکن خرچہ اور جو کنٹری ہوگا وہ اس کی ذمہ داری ہوگی، اس نے بتانا کہ آپ نے کون سی کنٹری کے لیے بزنس کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ سیلر اکاؤنٹ مسٹ بی فرام ریلیٹڈ کنٹری ویئر یو وانٹ ٹو بزنس، جس ملک کا سیلر اکاؤنٹ آپ نے بنانا ہے اسی ملک میں بزنس کرنا ہے۔ اگر آپ نے سیلر اکاؤنٹ یو کے کا بنایا ہے تو آپ یو کے میں ہی بزنس کر سکتے ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ یو کے میں بزنس کریں تو پھر آپ یو کے کا سیلر اکاؤنٹ بنائیں گے، آپ یو ایس کا نہیں بنائیں گے۔ یو ایس والا یو کے میں یا دبئی میں نہیں چلے گا، اسی طرح دبئی والا باقی کنٹریز میں نہیں چلے گا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ چیزیں سمجھ آ گئیں۔ بجٹ کا آپ کو مین مقصد بتانے کا تھا، بجٹ کا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اگر سمجھ نہیں آئی ویڈیو دوبارہ دیکھ لیں، پھر بھی سمجھ نہیں آتی کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے پوچھ لیں، تمام ڈیٹیلز آپ کو بتا دی جائیں گی۔ اور تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، کیپ اسمائلنگ، اللہ حافظ۔